शहरनामे में खुशामदीद। शहरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे उकाड़ा में कौमी शाहराह लाहौर मुल्तान रोड पर अफसोसनाक हादसा पेश आया है। साहिवाल से लाहौर जाने वाली मुसाफिर बस तेज रफ्तारी के बायस उकाड़ा कैंट के करीब उलट गई। हादसे में 11 मुसाफिर जख्मी हो गए। मौके पर मौजूद शहरियों ने अपनी मदद आप के तहत जख्मियों को बस से निकाला, जबकि इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1112 की टीमें मौके पर पहुंच गईं। जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू जराये के मुताबिक जख्मियों में से 3 अफराद की हालत तशवीशनाक है। वाक़े की इत्तला पर मुकामी पुलिस थाना कैंट भी मौके पर पहुंच गई और हादसे की तहकीकात शुरू कर दी, जबकि जख्मियों की शनाख्त का अमल भी जारी है। कादिरपुरा के मशहूर मुकदमा कत्ल का फैसला सुना दिया गया है। पुलिस कांस्टेबल साजिद परवेज को कत्ल करने वाले मुलजिम वसीम को अदालत ने सजाए मौत का हुक्म सुना दिया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मुल्तान ने ट्रायल मुकम्मल होने पर फैसला सुनाया। मजीद तफसीलात जानते हैं कादिरपुरा से नईम राना की इस खुसूसी रिपोर्ट में। कादिरपुरा के मशहूर मुकदमा कत्ल का फैसला सुना दिया गया। पुलिस कांस्टेबल साजिद परवेज को कत्ल करने वाले मुलजिम मोहम्मद वसीम को फांसी की सजा सुना दी गई। एडिशनल एंड सेशन जज मुल्तान ने ट्रायल मुकम्मल होने पर मुकदमे का फैसला सुनाया, जिसमें जुर्म साबित होने पर कातिल मोहम्मद वसीम को पुलिस कांस्टेबल साजिद परवेज को कत्ल करने के जुर्म में फांसी की सजा सुना दी गई। मुलजिम मोहम्मद वसीम ने साल 2024 में कादरपुरा के इलाके चौक जंदरा पर शादी की तकरीब में अंधाधुंध फायरिंग करके मकतूल पुलिस कांस्टेबल साजिद परवेज को नाहक कत्ल कर दिया था। वजह अनाद ये थी कि कातिल मोहम्मद वसीम को शक था कि मकतूल साजिद परवेज मुनशियात के बारे में पुलिस को मुखबरी देता है, जिसकी रंजिश में मुलजिम ने फायरिंग करके शादी की तकरीब में मकतूल साजिद परवेज को कत्ल कर दिया था। पुलिस थाना कादरपुरा ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया था। पुलिस थाना कादरपुरा ने ठोस शुहाद के साथ तफ्तीश मुकम्मल करके चालाना अदालत में पेश किया, जिस पर मुअज़्ज़ज़ अदालत ने जुर्म साबित होने पर मुजरम मोहम्मद वसीम को फांसी की सजा सुना दी। कैमरामैन टीम के साथ नईम राना, मेट्रो 1 न्यूज, कादरपुरा, मुल्तान। कसूर में पुलिस की बड़ी कार्रवाई। बदनाम जमाना मंशियात फरोश को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के कब्जे से लाखों रुपए मालियत की मंशियात बरामद की गई है। कसूर में पुलिस का जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। SHO ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए बदनाम जमाना मंशियात फरोश मुबीन आलम उर्फ ताहिर को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के कब्जे से 1200 ग्राम हेरोइन बरामद की गई। कार्रवाई DSP सदर सर्किल की निगरानी में की गई। पुलिस का कहना है कि शहर को मंशियात की लानत से पाक करने के लिए ऐसे ऑपरेशंस का सिलसिला जारी रहेगा। पुलिस ने मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश भी शुरू कर दी है। कसूर में फायरिंग से जख्मी होने वाला शख्स दौरान इलाज दम तोड़ गया। 2 रोज कबल मामूली झगड़े पर मुखालफिन ने अख्तर अली को गोलियां मारकर जख्मी कर दिया था। कसूर में फायरिंग से जख्मी होने वाला शख्स अस्पताल में जख्मों की ताब ना लाते हुए चल बसा। पुलिस के मुताबिक 2 रोज कबल मामूली झगड़े पर मुखालफिन ने अख्तर अली पर फायरिंग की थी, जिससे वो शदीद जख्मी हो गया। रेस्क्यू टीम ने जख्मी को फौरी तौर पर बुल्ले शाह अस्पताल कसूर मुंतकिल किया, जहां से हालत तशवीशनाक होने पर इसे लाहौर जनरल अस्पताल रेफर किया गया। पुलिस ने मुकदमे की कार्रवाई शुरू कर दी। कहरोड़पका में पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए 10 साला बच्ची से नाज़ेबा हरकत करने वाले दुकानदार को गिरफ्तार कर लिया। बच्ची दुकान पर चीज लेने गई थी कि दुकानदार ने इससे गलत हरकत की। वाक़े की इत्तला मिलने पर वालिदैन की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को हिरासत में ले लिया गया है। मजीद देखते हैं हसन खानगन की ये रिपोर्ट। कहरोड़पका थाना सिटी पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए 10 साला बच्ची से नाज़ेबा हरकत करने वाले दुकानदार को गिरफ्तार कर लिया। SHO थाना सिटी नुमान बशीर के मुताबिक बच्ची दुकान पर चीज लेने के लिए गई कि दुकानदार ने उससे गलत हरकत की। वाक़े की इतला मिलने पर वालिदैन की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को हिरासत में ले लिया गया है। DPO लोधरा कैप्टन रिटायर्ड अली बिन तारिक ने वाक़े का नोटिस लेते हुए मुतलका पुलिस को फौरी तौर पर सख्त कार्रवाई की हिदायत की है। उनका मजीद कहना था कि बच्चों को वर्गलाने या हरासा करने वाले किसी रियायत के मुस्तहक नहीं। ऐसे वाक़यात नाकाबिल कबूल हैं और मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। DPO लोधरा कैप्टन रिटायर्ड अली बिन तारिक का मजीद कहना था कि
خواتین اور بچوں کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے اور ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے مؤثر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کیمرہ ٹیم عمران پی کے ساتھ حسنین خارند، میٹرو ون نیوز، کیروڑ پکا۔ گجرات میں ظلم کا شکار ہونے والی خاتون کے اہل خانہ سے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر چیئرپرسن پنجاب وومین پروٹیکشن اتھارٹی ہنا پرویز بٹ نے ملاقات کی۔ انہوں نے متاثرہ خاندان سے دلی تعزیت پر ہمدردی کا اظہار کیا اور یقین دہانی کروائی کہ پنجاب ہر ممکن قانونی، نفسیاتی اور سماجی تعاون فراہم کرے گی۔ آپ کو بتاتے چلیں، گجرات میں پیش آنے والے المناک واقعے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر چیئرپرسن پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہنا پرویز بٹ فوری طور پر مقتولہ کے گھر پہنچی۔ انہوں نے غمزدہ والدین، بھائی اور بہن سے ملاقات کی اور کہا کہ خواتین پر ظلم اور تشدد ناقابل معافی جرم ہے۔ ہنا پرویز بٹ نے کہا کہ وہ ذاتی طور پر اس کی نگرانی کر رہی ہیں اور انصاف ہر حال میں یقینی بنایا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ پولیس کو ہدایت بھی دی گئی ہے کہ ملزمان کا پولی گراف ٹیسٹ کروایا جائے اور کیس کی تفتیش میں تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ خواتین پر تشدد کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں، ایسے مجرمان کو سخت ترین سزا دی جائے تاکہ معاشرے میں عبرت کا نشان قائم ہو۔ خواتین کے لیے محفوظ پنجاب ہمارا مشن ہے اور اس مقصد کے حصول تک جدوجہد جاری رہے گی۔ سعدآباد میں اغوا کی واردات سامنے آئی ہے۔ کچے کے ڈاکو شہر کی حدود سے نوجوان کو اغوا کر کے لے گئے۔ پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی اور ڈاکوؤں کو گھیرے میں لینے کی کوشش شروع کر دی۔ سعدآباد کے علاقے لنڈا پھاٹک کے قریب چک نمبر 165 پی کے رہائشی اشفاق مغل کو کچے کے ڈاکوؤں نے اغوا کر لیا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس نے ملک موڑ اور کالے والی کے قریب ڈاکوؤں کو انٹرپٹ کیا، جہاں دونوں جانب سے فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ فائرنگ کے دوران ڈاکو اپنے موٹر سائیکل چھوڑ کر مغوی کو لے کر کماد کی فصل میں چھپ گئے۔ پولیس نے علاقے کا سرچ آپریشن شروع کر دیا ہے اور حکام کے مطابق نوجوان کو جلد بازیاب کروا لیا جائے گا۔ آپ کو بتائیں گے، گجرات میں باولے کتے کے حملے سے شہری خوف و ہراس میں مبتلا ہے۔ جلال پور جٹا کے علاقے چاندی چوک کے قریب باولے کتے نے 38 شہریوں کو کاٹ کر زخمی کر دیا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق زخمی ہونے والوں میں 16 سے 50 سال کی عمر کے شہری شامل ہیں۔ گجرات کے علاقے جلال پور جٹا میں باولے کتے کے حملوں نے شہریوں کو خوفزدہ کر دیا۔ چاندی چوک کے قریب مختلف مقامات پر باولے کتے نے اچانک شہریوں پر حملہ کر کے 38 افراد کو زخمی کر دیا۔ ڈاکٹرز کے مطابق 2 افراد کی حالت تشویشناک ہونے پر انہیں DHQ میجر عزیز بھٹی شہید اسپتال منتقل کر دیا، جبکہ دیگر زخمیوں کو سول اسپتال جلال پور جٹا میں ابتدائی طبی امداد اور اینٹی ریپیئرز ویکسین دی جا رہی ہے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ تمام ویکسین لگنے والے افراد کی روزانہ کی بنیاد پر مانیٹرنگ کی جائے گی۔ دوسری جانب باولے کتے کو تلاش کرنے کے لیے بلدیہ جلال پور جٹا کی 3 ٹیمیں مختلف علاقوں میں گشت کر رہی ہیں۔ ضلع انتظامیہ نے شہریوں سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے اور بچوں کو غیر ضروری طور پر باہر نہ نکلنے کی ہدایت بھی جاری کر دی ہے۔ بہاڑی کے مرکزی قبرستان کے قریب 6 لاٹ والی نہر میں 15 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا ہے، جس کے باعث پختہ سڑک بھی پانی میں بہہ گئی ہے۔ شگاف کے نتیجے میں درجنوں ایکڑ اراضی زیر آب آ گئی اور پانی قریبی بستیوں میں جا پہنچا۔ بہاڑی میں مرکزی قبرستان کے قریب نہر میں 15 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ شگاف کیس لائن کے ساتھ پانی کے رساؤ کی وجہ سے پیدا ہوا، جس کے باعث پختہ سڑک بہہ گئی اور قریبی علاقے زیر آب آ گئے۔ درجنوں ایکڑ زرعی اراضی متاثر ہوئی، جبکہ پانی قریبی بستیوں میں داخل ہو گیا۔ محکمہ انہار کی ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر شگاف پر کرنے کی امدادی سرگرمیاں بھی شروع کر دی، مزید نقصان سے تاکہ بچایا جا سکے۔ سعدآباد کی مین احمد پور لمحہ بازار کی سڑکیں اور گلیاں خستہ حالی کا شکار ہیں۔ جگہ جگہ گڑھے اور ٹوٹی ہوئی سڑکوں کے باعث راہگیروں اور دکانداروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ متعدد شکایت کے باوجود انتظامیہ کی جانب سے کوئی عملی قدم نہیں اٹھایا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے محمد شہباز میرانی سے۔
आज ये देखें, मीडिया पर बहरान दफ़ा निशानदेही करने के बावजूद भी इंतज़ामिया जो है वो जू के तू हैं। ये मेट्रो वन न्यूज़ की स्क्रीन पर आप एक मुलाज़ा फरमा सकते हैं कि देख सकते हैं कि अगर मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखा सके तो ये अहमदपुर लम्मा मेन सड़क सुमैद जो है, जितनी भी सड़कें और मेन शाहराहें हैं वो अरसा दराज से टूट फूट का शिकार हैं, जिससे जो है राहगीरों को गुजरने में शदीद मुश्किलात का सामना है। आज ये देखें, ये राहगीरों की मुश्किलात जो हैं वो कम ना की जा सकी। मेरा ये मुतालबा है कि अहमदपुर की शहर की रोडें टूटी फूटी हैं, ऐसा शिकार हैं, बच्चों की छुट्टी होती है या बच्चों की छुट्टी होती है, गुजरने में दुश्वारी होती है। और मेरा इंतजामिया से भी ये मुतालबा है कि ये अहमदपुर के मसाइल का हल करें। और मेरा मरी नवाज साहब से ये मुतालबा है कि आपकी हुकूमत में ये काम लाजमी होना चाहिए और ज़रूर होना चाहिए। बस हमारा ये अर्ज है, अहमदपुर का रोडे जो है, खास तौर मेन शहर का रोडे जो है वो टूटा फूटा है। ये मेहरबानी भी है, अर्ज भी है, कर रहा हूँ कि ये बनाओ। आज ये देखा सुना जैसा कि आपने कि अहमदपुर लम्मा में शहरियों और राहगीरों की मुश्किलात कम ना की जा सकी। उन्होंने मेट्रो वन न्यूज़ की स्क्रीन पर आला अफसरान और ख़ास तौर पर वज़ीर आला पंजाब को चाहिए कि वो इस बात का नोटिस लेते हुए अहमदपुर लम्मा की मेन शाहराहों को जो है नए सिरे से तामीर कराया जाए ताकि हमारी जो मुश्किलात हैं वो कम हो सके। मंजनाबाद के इलाके मंडी सादिकगंज में ट्रांसफार्मर चोरी की बड़ी वारदात सामने आई है। चोर लाखों रुपए मालियत के 3 ट्रांसफार्मर उतार कर फरार हो गया। वाटर सप्लाई स्कीम मुतासिर हो गई। इलाका मकीन पानी की किल्लत से परेशान है। मंजनाबाद के इलाके मंडी सादिकगंज में चोरी की बड़ी वारदात पेश आई है। चोरों ने वाटर सप्लाई स्कीम चक तपकरा, चक रतीराम और चक बीरावाला से एक ही रात में लाखों रुपए मालियत के 3 ट्रांसफार्मर चोरी कर लिए। चोर के बाइस वाटर सप्लाई मुकम्मल तौर पर बंद हो गई, जिससे इलाका मकीन पानी की किल्लत से सख्त परेशान है। इत्तला मिलते ही मुकामी रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची है। पुलिस हुकाम का कहना है कि शवाहिद इकट्ठे करके चोरों की तलाश शुरू कर दी गई है। जल्द ही मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। फूड अथॉरिटी जहलम की नाकिस दूध के खिलाफ कार्रवाइयां की गई। 2500 लीटर पानी मिला दूध मौके पर ही तल्फ कर दिया गया। पंजाब फूड अथॉरिटी जहलम ने मेन जीटी रोड और पुराना जीटी रोड पर नाके लगाकर 10 दूध बरदार गाड़ियों में मौजूद 10,500 लीटर दूध को चेक किया। टीम ने मौके पर 2,500 लीटर पानी मिलावटी दूध तल्फ कर दिया। बताया गया कि ये दूध जहलम से दीना सप्लाई किया जा रहा था। फूड अथॉरिटी ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए शहरियों को नाकिस दूध के इस्तेमाल से महफूज बनाया और मजीद कार्रवाई करते हुए 3 गाड़ियों को 1,30,000 रुपये जुर्माना भी आए। पंजाब फूड अथॉरिटी की बड़ी कार्रवाई। जाली मैंगो जैम बनाने वाली फैक्ट्री पकड़ ली गई। जहानिया में फूड सेफ्टी टीम ने 115 टन आर प्रोडक्शन यूनिट पर छापा मारकर 450 लीटर गैर मियारी खुराक तल्फ कर दी, जबकि 1600 ग्लूकोज सिरप और 300 किलो खाम मटेरियल भी जब्त कर लिया गया। फैक्ट्री के मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके यूनिट को सील कर दिया गया। आपको बताते चले, डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जावेद की हिदायत पर नाकिस और जाली खुराक तैयार करने वालों के खिलाफ पंजाब भर में कार्रवाइयां जारी हैं। तफसीलात के मुताबिक जहानिया के इलाके 115 टन आर में वाक़ई प्रोडक्शन यूनिट पर फूड सेफ्टी टीम ने कार्रवाई की, जहां मारूफ कंपनी के नाम से जाली मैंगो जैम और दीगर मसनूआत तैयार की जा रही थी। डीजी फूड अथॉरिटी के मुताबिक जाली प्रोडक्शन पर मारूफ ब्रांड्स के जाली एड्रेस दर्ज थे और खुराक की तैयारी में खुले रंगों और खतरनाक केमिकल्स का इस्तेमाल किया जा रहा था। उन्होंने कहा कि शहरियों को असल के नाम पर 2 नंबर अशिया सप्लाई करने वालों के खिलाफ क्रैक डाउन जारी रहेगा। कार्रवाई के दौरान 450 लीटर नाकिस खुराक तल्फ, 1600 किलो ग्लूकोज सिरप और 300 किलो खाम मटेरियल जब्त करके फैक्ट्री को सील कर दिया गया। प्रोडक्शन यूनिट के मालिक के खिलाफ FIR भी दर्ज कर ली गई है। ननकाना साहब में टीचर्स डे के मौके पर किरमानी वेलफेयर फाउंडेशन की जानिब से किरमानी टैलेंट अवार्ड की पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें असातिज़ा को शानदार खिराज तहसीन पेश किया गया। आपको बताते चले, टीचर्स डे पर मोरखंडा में किरमानी टैलेंट अवार्ड की तकरीब में डिप्टी कमिश्नर ननकाना, चीफ एग्जीक्यूटिव एजुकेशन और दीगर मौजूदीन ने शिरकत की। तकरीब की सदारत आबिद गुल ने की, जबकि शहरियों, वकला, सहाफ़ियों, असातिज़ा और तुलबा की बड़ी तादाद मौजूद थी। तकरीब में असातिज़ा
اساتذہ کو اعزازی شیلڈ سے نوازا کیا گیا اور ان کی تعلیمی خدمات کو بھرپور انداز میں سراہا گیا۔ کرمانی ویلفیئر فاؤنڈیشن نے یتیم طلباء و طالبات کے لیے خوشخبری دیتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ وہ ان طلباء کی فیس، کتابیں اور یونیفارم کی ذمہ داری اٹھائے گی جن کے والد وفات پا چکے ہیں۔ مقررین کا یہ بھی کہنا تھا کہ اساتذہ ہمارے معاشرے کی تعمیر میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں اور ان کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ اوکاڑا میں ضلع انتظامیہ کی زیر اہتمام سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں نقصانات کے ازالے کے لیے جائزے کے لیے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر متاثرہ علاقوں میں نقصانات کے تخمینے کے لیے میرٹ پر سروے کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نعیم اقبال بھلر کی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام حالیہ دنوں میں بھارتی آبی جاریت کے نتیجہ میں دریائے ستلج سے ملحقہ دیہاتوں میں سیلاب کی وجہ سے ہونے والے نقصانات کے ازالہ کے جائزہ کے لیے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر عمران علی، ADCR شرینا جنیجو، پاک آرمی رینجرز، اسسٹنٹ کمشنرز، محکمہ ریونیو، لائیو سٹاک، PDMA سمیت دیگر متعلقہ محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ تقریب میں سیلابی علاقوں میں نقصانات کے ازالہ کے حوالہ سے ٹیمیں تشکیل دی گئیں جو کہ متاثرہ علاقوں کے نقصانات کی رپورٹس جمع کروائیں گی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے کہا، آپ نے ایک دم ایشو ریز کرنا ہے، کس چیز کا انتظار نہیں کرنا 2 دن 3 دن، آپ لوگوں کا ایشو اسی وقت ایڈریس کیا جائے گا۔ جو ذمہ دار ہے وہ ہے ریونیو کا جو بندہ جو کہ لیڈر ہے ٹیم کا، سپروائزر جو ہے جو کہ اربن یونٹ کا سپروائزر ہے وہ اس ڈیٹے کی ترسیل، اس کے جمع کرانے، جب آپ لوگ جائیں گے تو پوری ایمانداری کے ساتھ اور کسی قسم کی باعث نہیں، میرا جاننے والا ہے، میرا رشتہ دار ہے، اس سے ذرا اوپر اٹھنا پڑے گا۔ حکومت وقت کا متاثرین سیلاب کے نقصانات کا ازالہ کرنا ایک احسن قدم ہے۔ حالیہ سیلاب نے جو تباہی مچائی اس کو پورا کرنے کے لیے ڈپٹی کمشنر عمران علی کو اپنی نگرانی میں سروے ٹیموں کی رپورٹس کا جائزہ لینا ہوگا۔ دوسری طرف سیلاب سے متاثرہ افراد آج بھی حکومت کی طرف سے ملنے والی امداد سے مطمئن دکھائی نہیں دیے جا رہے۔ نعیم اقبال بھلر، میٹرو 1 نیوز، قصور۔ حجرہ شاہ مقیم میں شہری اشیاء خورونوش کی بڑھتی ہوئی قیمتوں سے شدید پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ آٹا، گھی، چاول اور دالیں عوام کی قوت خرید سے باہر ہوتی جا رہی ہیں۔ ملک بھر کی طرح حجرہ شاہ میں بھی مقیم شہری بھی اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے سے پریشان ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اب گوشت تو دور، سبزیاں اور دالیں بھی قوت خرید سے باہر ہو گئی ہیں۔ حالیہ آنے والے سیلاب کے باعث آٹا، چاول، دالوں اور دیگر ضروری اشیاء کی قیمتوں میں اضافے ہو رہا ہے، جس سے عام آدمی کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ شہریوں نے شکایت کی ہے کہ بے روزگاری نے پہلے ہی غریب طبقے کی کمر توڑ رکھی ہے، جبکہ خود ساختہ مہنگائی نے جینا مزید محال کر دیا ہے۔ روزانہ 1000 روپے کمانے والا دہاڑی دار طبقہ اپنے اہل خانے کا پیٹ پالنے سے قاصر ہے۔ شہر میں ایسے بے شمار لوگ ہیں جو خط غربت کے نیچے زندگی گزار رہے ہیں اور جنہیں ہفتے میں 1 یا 2 دن ہی مزدوری نصیب ہوتی ہے۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے فوری اقدامات کرے، مہنگائی پر قابو پائے اور قیمتیں بڑھانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کرے۔ خانیوال میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں سماجی تنظیم کی جانب سے متاثرہ خاندانوں میں راشن اور ضروریات زندگی کی اشیاء تقسیم کی گئی۔ وفاقی وزیر رضا حیات نے کہا ہے کہ تقریب میں شرکت کی ہے اور کہا کہ سیلاب متاثرین میں امدادی سامان تقسیم کیا جائے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف ملک عامر ایوان کی اس رپورٹ میں۔ پروگرام کی بنیادی ڈونر پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ، جنہوں نے متاثرین کی بحالی کے لیے مالی و فلاحی تعاون کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ سیلاب متاثرہ عوام کی بحالی کے لیے حکومت اور سماجی اداروں کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مشترکہ کاوش کے ذریعے متاثرین کو دوبارہ زیادہ تیزی اور مؤثر طریقے سے ریلیف فراہم کیا جا سکتا ہے۔ رضا حیات حراج نے PLYC اور PPAF کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ یہ ادارے ہمیشہ مشکل وقت میں عوام کی شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور ان کی یہ فلاحی سرگرمیاں عوام کی خدمت کی بہترین مثال ہے۔ پاکستان لائز یونٹ کونسل کے چیف ایگزیکٹو ڈاکٹر کیسر جاوید نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیلاب سے متاثرہ خاندانوں کی خدمت کر کے دلی خوشی محسوس کرتے ہیں۔ اب تک 3000 مستحقین میں راشن تقسیم اور گھریلو سامان بھی تقسیم کر چکے ہیں اور آج ہم یہاں 400 لوگوں میں سامان تقسیم کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر کیسر جاوید نے وفاقی وزیر رضا حیات حراج کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر سلمہ سلیمان، DPO اسماعیل کھاڑک، اسسٹنٹ کمشنر رانا عامر لیاقت، ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر محمد
عمر کا خصوصی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ ہم ان کے بھرپور تعاون سے سیلاب زدگان کی خدمت کر سکے۔ تقریب میں UNO کے صوبائی کوارڈینیٹر شمع اسد نے بھی شرکت کی۔ ڈائریکٹر PLYC عبداللطیف انور نے تقریب میں آنے والے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ملک عامر روان، بیورو چیف میٹرو 1 نیوز خانیوال۔ خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے لاہور کے مقامی ہوٹل میں آئیٹیل کمپنی کی جانب سے نئے اسمارٹ فون سپر 26 الٹرا کی شاندار لانچنگ تقریب منعقد ہوئی۔ آپ کو بتاتے چلیں اوکاڑا میں RPO ساہیوال کی زیر صدارت انسداد جرائم کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ DPO ارشد کی ہدایت نے ضلع بھر میں جرائم کی صورتحال اور پولیس کی کارکردگی پر تفصیلی بریفنگ دی۔ اجلاس میں امن و امان قائم رکھنے، مقدمات کی میرٹ پر یکسوئی اور جدید ٹیکنالوجی کے مؤثر استعمال پر بھی زور دیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں اوکاڑا میں RPO ساہیوال کی زیر صدارت انسداد جرائم کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ DPO ارشد کی ہدایت نے ضلع بھر کے کرائم کنٹرول اور لا اینڈ آرڈر پر تفصیلی بریفنگ دی۔ RPO کو بتایا گیا کہ سنگین جرائم میں 63% کمی واقع ہو چکی ہے۔ اس موقع پر RPO نے قتل، ڈکیتی اور راہزنی کے مقدمات کو جلد میرٹ پر یکسو کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ جن ملزمان کی ہائی کورٹ سے ضمانتیں خارج ہو چکی ہیں ان کی گرفتاری فوری یقینی بنائی جائے۔ RPO نے IT ایپس، گیجٹ، پولیس پوسٹ ایپ اور سمارٹ آئی پر بھرپور استعمال پر زور دیا ہے۔ انہوں نے پنجاب فوڈ اتھارٹی کے مقدمات کے چالان فوری عدالتوں میں جمع کروانے اور مہلک حادثات میں ملوث ڈرائیوروں کے لائسنس معطل کرنے کی بھی ہدایت جاری کر دی۔ RPO پولیس اہلکاروں کو سوشل میڈیا پالیسی پر سخت عمل درآمد کی بھی تاکید کرتے ہوئے کہا ہے کہ خلاف ورزی پر کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ انہوں نے کھلی کچہری میں شہریوں کی شکایت کے بروقت ازالے کو بھی یقینی بنانے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ ڈیرہ غازی خان کی 8 معروف ٹرانسپورٹ کمپنیوں کا گٹھ جوڑ ہو گیا ہے۔ راجن پور سے کراچی جانے والی مسافروں سے ناجائز اضافی کرایہ وصول کیا جانے لگا۔ عوام کا کہنا ہے کہ ٹرانسپورٹ مافیا نے اپنی من مانی شروع کر رکھی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں AD عامر کی اس رپورٹ میں۔ ڈیرہ غازی خان کی 8 معروف ٹرانسپورٹ کمپنیوں جس میں چودھری ایکسپریس، جیو کامران، بلوچ ایکسپریس، غازی ایکسپریس، عادل شاہ رند برادرز اور فواد موورز نے کراچی کے لیے کرایہ میں جبری طور پر اضافہ کرتے ہوئے AC کوچ فی سواری ٹکٹ 2500 روپے سے بڑھا کر 3400 روپے جبکہ نان AC کرایہ 1500 روپے سے بڑھا کر 2400 روپے وصول کرنا شروع کر دیا۔ یہ فیصلہ چودھری زین العابدین نے اپنے لیٹر پیڈ پر تمام کمپنی مینیجر سے دستخط کروا کر لاگو کیا۔ ستم صرف یہ کہ یہ کرایہ جامپور، راجن پور، فاضل پور اور کوٹ مٹھن کے مسافروں پر بھی وہی DG خان والا کرایہ چارج کیا جا رہا ہے جو کہ ناجائز اور سراسر زیادتی کے زمرے میں آتا ہے۔ ذرائع کے مطابق بس اڈوں پر ڈنڈا بردار ہنڈے تعینات کر دیے گئے جو کسی بھی مسافر کو خیبر پختونخوا کی کوچز پر سفر کرنے نہیں دیتے، جنہوں نے محض 1500 روپے سے بھی کم کراچی کا کرایہ مقرر کر رکھا تھا۔ عوامی سماجی حلقوں کا کہنا ہے کہ یہ عمل سراسر غیر قانونی اور استحصالی ہے۔ شہریوں نے الزام عائد کیا کہ ٹرانسپورٹ مافیا نے NRT سیکرٹری اور کمشنر ڈیرہ غازی خان کے احکامات کو بھی ہوا میں اڑا دیا اور انتظامیہ تماشائی بنی ہوئی ہے۔ عوامی سماجی حلقوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے فوری نوٹس لینے اور ناجائز کرایوں کے خلاف کارروائی کرنے اور شہریوں کو ریلیف دینے کا مطالبہ کر دیا۔ AD عامر تیم، میٹرو 1 نیوز، راجن پور۔ قصور پولیس لائن میں LTV اور دیگر ڈرائیونگ ٹیسٹوں کے لیے آنے والے امیدوار شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ صبح سویرے لائن میں لگنے کے باوجود گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا ہے جبکہ فیسوں کے نام پر اضافی رقم بھی وصول کی جا رہی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ میٹرو 1 نیوز علی مغل کی اس رپورٹ میں۔ قصور پولیس لائن میں LTV اور دیگر ڈرائیونگ ٹیسٹوں کے حصول کے لیے آنے والے شہری شدید مشکلات سے دو چار ہیں۔ شدید گرمی میں گھنٹوں اپنی باری کا انتظار کرنا عوام کے لیے معمول بن چکا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ لائسنس حاصل کرنے کے لیے پہلے انہیں سخت دھوپ میں بٹھا کر لسٹ مکمل ہونے تک انتظار کروایا جاتا ہے جس سے ان کا پورا دن وہیں گزر جاتا ہے۔ باری آنے پر کیمرہ فیس اور گاڑی فیس کے نام پر 800 روپے وصول کیے جاتے ہیں جبکہ فیس ادا نہ کرنے والوں کا ٹیسٹ نہیں لیا جاتا۔ ٹریک میں جانے سے پہلے ہر فرد سے رقم وصول کی جاتی ہے۔ پولیس لائن میں ٹیسٹ دینے آنے والے امیدواروں کے لیے نہ تو چھاؤں کا انتظام کیا گیا ہے اور نہ ہی پینے کے لیے پانی کی سہولت میسر ہے۔ جدو بھی ٹرائی دین آئے ہیں پہلے نہ 800 روپے جمع کرنا ہے پھر ٹرائی لینی، 400 گڈی والا لینا ہے، 400 مووی والا لینا ہے، یعنی کہ 800 روپے جمع کر کے پھر وہ ٹرائی لیندے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ زمین پر بیٹھ کر گرمی میں نڈال ہو جاتے ہیں
किसी बुजुर्ग या बीमार शख्स का भी ख्याल नहीं रखा जाता। शहरियों ने DPO कसूर से मुतालबा किया है कि इस गैर मुनसिफाना निज़ाम पर फौरी नोटिस लिया जाए, गैर कानूनी फीसों का खात्मा किया जाए और अवाम के लिए बेहतर सहूलियत फराहम की जाए। कैमरा टीम के साथ अली अहमद मुगल, मेट्रो 1 न्यूज़ कसूर। भावलपुर में वफाकी मुहतसिब ऑफिस की अहम कार्रवाई, सेप्को के सार्फिन को 10 लाख रुपए से जायद का रिलीफ फराहम कर दिया। सीनियर एडवाइज़र ताहिर नवाज खान ने मुख्तलिफ वफाकी इदारों के खिलाफ मौसूल होने वाली शिकायत की समाअत की। वफाकी मुहतसिब ऑफिस बहावलपुर में सीनियर एडवाइज़र ताहिर नवाज खान ने अपने दफ्तर में मुख्तलिफ वफाकी इदारों की बद इंतजामी के खिलाफ दायर 45 शिकायत की समाअत की। समाअत के दौरान साइलिन के मसाइल के फौरी हल और रिलीफ के फरहमी के लिए मुताल्लिका महकमों के नुमाइंदों को हिदायत जारी कर दी। सेप्को के सार्फिन को 10 लाख रुपए से जायद का रिलीफ दे दिया गया, जबकि अफसरान को हिदायत दी गई है कि बिल दुरुस्त करवाने के लिए आने वाले सार्फिन से बेहतर रवैया इख्तियार किया जाए और गैर ज़रूरी बंदिश ख़त्म करें। मीडिया से गुफ्तगू में सीनियर एडवाइजरी ताहिर नवाज खान ने कहा है कि वफाकी मुहतसिब एजाज अहमद कुरैशी की हिदायत के मुताबिक अवामी शिकायत का अजाला और फौरी इंसाफ की फरहमी अवलीन तरजीह है। उन्होंने बताया कि वफाकी मुहतसिब ऑफिस शिकायत का फैसला सिर्फ 60 दिन में बगैर किसी फीस या वकील के करता है। भक्कर में तालीम के फ़रोग के लिए अहम कदम उठा लिया गया। थल यूनिवर्सिटी भक्कर में इस्लाह कंसोर्शियम के इफ्तिताही इजलास और 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया, जिसका मौजू है फाउंडेशन ऑफ टीचिंग एक्सलेंस इन्वेस्टिगेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप। ये कॉन्फ्रेंस पंजाब की 5 बड़ी जामियात के इश्तराक से मुनक्किद की जा रही है। इफ्तिताही तकरीब में मुल्क की बड़ी जामियात के वाइस चांसलर, सिंडिकेट मेंबर मिस्टर गजनफुर अब्बास, सियासी और समाजी रहनुमा, असातिज़ा, मुहक्किकीन, ज़िला इंतज़ामिया और मीडिया नुमाइंदगान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। थल यूनिवर्सिटी भक्कर के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सईद अहमद बुज़दार ने कहा है कि यूनिवर्सिटी के लिए एक तारीखी लम्हा है, जो भक्कर के नौजवानों के रोशन मुस्तकबिल की सिमत एक मजबूत कदम है। उन्होंने कहा है कि इस्लाह कंसोर्शियम का मकसद तदरीसी मेयार की बेहतरी, इख्तिराई रुझानात के फ़रोग और असातिज़ा की पेशेवराना सलाहियतों में इजाफा है। कल दूसरे रोज़ वाइस चांसलर तलबा से बराह रास्त मुकालमा करेंगे, जहाँ वो तालीम, तहकीक और रोज़गार के नए मौक़े पर रहनुमाई हासिल करेंगे। खबर शामिल करेंगे और आपको बताएंगे लाहौर के मुकामी होटल में आईटेल कंपनी की जानिब से नए स्मार्टफोन सुपर 26 अल्ट्रा की शानदार लॉन्चिंग की तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें मीडिया नुमाइंदगान, शराकतदारों और मारूफ शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब में सुपर 26 अल्ट्रा स्मार्टफोन को मुतारिफ करवाया गया, जो जदीद खुसूसियात से मुज़य्यन और आम सार्फिन के लिए इंतहाई मुनासिब कीमत में दस्तयाब है। इस फ़ोन में 6.8 इंच का तकरीब की मेज़बानी दीन अली ने की, जबकि मारूफ एम्बेसडर रियल अली की शिरकत ने प्रोग्राम की रौनक में इजाफा कर दिया। आईटेल पाकिस्तान के CEO वी की चंद ने कहा है कि सुपर 26 अल्ट्रा हमारी जिद्दत और मेयार के अज़्म की अक्कासी करता है और ये फ़ोन सार्फिन को बेहतरीन टेक्नोलॉजी का तजुर्बा फराहम करेगा। सैमो डिस्प्ले, 1442 रेजोल्यूशन, 4500 निट्स ब्रांड्स और गोरिल्ला ग्लास 71 का तहफ़्फ़ुज़ शामिल है। फ़ोन में ताकतवर यूनिसेक चिप, 6000 mAh बैटरी और वाटर रेजिस्टेंट टेक्नोलॉजी भी मौजूद है। तकरीब की मेज़बानी डीन अली ने की, जबकि मारूफ एम्बेसडर रियल अली की शिरकत ने प्रोग्राम की रौनक में इजाफा कर दिया। आईटेल पाकिस्तान के CEO विकी चंद ने कहा है कि सुपर 26 अल्ट्रा हमारी जिद्दत और मेयार के अज़्म की अक्कासी करता है और ये फ़ोन सार्फिन को बेहतरीन टेक्नोलॉजी का तजुर्बा फराहम करेगा। पाकिस्तान के लिए एक बड़ी खुशखबरी। टेलीवेली पाकिस्तान के CEO उमर फारूक को गूगल फॉर एजुकेशन पार्टनर एडवाइजरी बोर्ड के मेंबर मुंतखब कर दिया गया। ये ना सिर्फ टेलीवैली बल्कि पाकिस्तान के लिए एक फ़ख्र का लम्हा है। ये आलमी बोर्ड दुनिया भर के उन माहिरीन और शराकतदारों पर मुश्तमिल है जो गूगल के साथ मिलकर तालीमी टेक्नोलॉजी के मुस्तकबिल को तश्कील दे रहे हैं। इस मनसब के जरिए उमर फारूक प्रोडक्ट रोड मैप्स पर अपनी राय देंगे, आलमी माहिरीन के साथ ताउन करेंगे और नई तालीमी जिद्दतों को फ़रोग़ देंगे। गूगल की ये पहचान इस बात का सबूत है कि टेक वैली ने पाकिस्तान में तालीम के शोबे में नुमाया और मज़बूत असर डाला है।
अब पाकिस्तान बराह रास्त दुनिया की तालीमी टेक्नोलॉजी के बड़े फैसलों का हिस्सा बन चुका है। ये यकीनन एक तारीखी लम्हा है। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त के लिए इतना ही। देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।